चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा का तौसी लेने से इनकार, कानून भी बन गया तब भी तौसी नहीं लूंगा। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा की सहाफियों से बातचीत, एक सवाल पर जवाब दिया। वजीर कानून ने कहा था तमाम चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में तौसी कर रहे हैं। मैंने कहा बाकी तमाम जजों की मुद्दत मुलाजमत में तौसी कर भी दें तब भी मैं कबूल नहीं करूंगा। मुझे तो ये नहीं पता कि कल मैं जिंदा रहूंगा भी या नहीं। जिस मीटिंग में आजम नजीर तारड़ से बात हुई इसमें जस्टिस मंसूर और अटॉर्नी जनरल मौजूद थे, राना सनाउल्लाह नहीं थे। राना सनाउल्लाह साहब को मेरे सामने ले आए। 6 जजेस के खत का मामला समाअत के लिए मुकर्रर क्यों नहीं हो रहा? इस सवाल पर चीफ जस्टिस ने कहा 6 जजेस का खत समाअत के लिए कमेटी को मुकर्रर करना है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली की तबीयत खराब थी, बेंच नहीं बन पा रहा था। पहले कहा जाता था कि मुकदमे लगने से पहले हमें पता है कि फैसला क्या होता है। अब तो मुझे खुद पता नहीं होता है कि मेरे साथ दाएं और बाएं तरफ जो लोग जज साहिबान बैठे हैं वो क्या फैसला करेंगे। पहले तो बेंच बनते ही इल्म हो जाता था कि केस का फैसला क्या होगा। अब मुझे खुद पता नहीं होता कि दाएं बाएं बैठे जजेस क्या फैसला करेंगे। चीफ जस्टिस का कॉज लिस्ट में तब्दीली का इख्तियार खत्म कर दिया। अब मुकदमा चीफ जस्टिस नहीं कमेटी लगाती है। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा का नए अदालती साल के आगाज पर फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब, कहा पार्लियामान का बनाया हुआ कानून बुनियादी हुकूक या आइन के बरक्स है तो उसे रोकना हमारा फर्ज है। मालूमात तक रसाई हर शहरी का बुनियादी हक है। मफरूजों या जराए से बात करने की जरूरत नहीं, खत लिखें जवाब देंगे। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने तारीख में पहली बार जज को बरतरफ किया। सुप्रीम कोर्ट ने आइन शिकन को कसूरवार करार दिया। अहम आईनी और सियासी उमूर पर बड़ी मुशावरत। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अरकान पार्लियामेंट के एजाज में इशाइये का एहतमाम। अरकान पार्लियामेंट की वजीर आजम सेक्रेटरीट आमद। जराए का कहना है वजीर आजम इत्तेहादी जमातों को अहम कानून साजी से मुतालिक एतमाद मिलेंगे। ऐवान सदर में पीपल्स पार्टी के अरकान के लिए इशाइये का एहतमाम। कानूनी माहिरीन बिलावल भुट्टो जरदारी और आसफा भुट्टो भी शिरकत करेंगी। इससे पहले आसफा भुट्टो की जेर सदारत पीपी पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। पार्टी अरकान को इजलासों में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी गई। इस्लामाबाद पुलिस ने पीटीआई रहनुमा शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार कर लिया। शेर अफजल मरवत को पार्लियामेंट हाउस के गेट से गिरफ्तार किया गया। शेर अफजल मरवत को 26 नंबर चुंगी पर बदनज़मी और जलसा मुकर्ररा वक्त पर खत्म न होने पर गिरफ्तार किया गया। पुलिस को दीगर अरकान पार्लियामेंट के बाहर आने का भी इंतजार। अरशद शरीफ के कत्ल से पहले बानी पीटीआई को मालूम था कि कुछ बड़ा होने वाला है। सेनेटर फैसल वाउडा कहते हैं बानी पीटीआई ने कहा लोगों को कंफ्यूज ना करें कि क्या करना है। फैसल वाउडा ने बानी की एक ऑडियो क्लिप निजी टीवी चैनल के टॉक शो में चलवा दी। प्रोग्राम में नशर ऑडियो क्लिप में बानी पीटीआई कह रहे हैं कि वो एहतजाज का 30 अक्टूबर या फिर इतवार को ऐलान करेंगे। फैसल वाउडा कहते हैं बानी पीटीआई के मुंह से इतवार इत्तफाकन निकला और इसी रोज अरशद शरीफ का कत्ल हुआ। बानी ने ये गुफ्तगू बनी गाला में की जो ऑडियो चलाई है पूरी दुनिया इसका फोरेंसिक करा ले कि इसमें कोई रद्दोबदल नहीं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का सहाफियों से मुताल्लिक तौहीन आमेज बयान। इस्लामाबाद जलसे में खिताब के दौरान अली अमीन गंडापुर ने सहाफियों को लिफाफा सहाफी करार दिया। कहा मीडिया बिकाऊ है, ये सहाफी नहीं लिफाफी हैं। ये सहाफी नहीं, यहाँ मैंने नोट रखा मेरा मूड बने का मामला है। अपोजिशन पार्टी की सारी पार्टियों की तरफ से उनकी नुमाइंदगी करते हुए मेरी तरफ से अली अमीन खान के बिहाफ पे अनकंडीशनल अपॉलजी, टोटल अपॉलजी। आप प्रोफेशनल रिपोर्टर्स हैं, आपने हकायक देने। पीटीआई ने सहाफी बरादरी से गैर मशरूत मुआफी मांग ली। अपोजिशन लीडर उमर अयूब और चेयरमैन पीटीआई प्रेस गैलरी में सहाफियों के पास गए। बैरिस्टर गौहर ने कहा अली अमीन गंडापुर के बयान पर गैर मशरूत मुआफी मांगी है। वजीर आला सहाफियों को मुलाकात के लिए पैगाम भिजवाया है। सहाफी बरादरी ने मुश्किल वक्त में पीटीआई का भरपूर साथ दिया। सहाफियों से कभी कवरेज न देने का शिकवा नहीं किया। उमर अयूब ने कहा वजीर आला केपी सहाफी बरादरी से खुद माजरत करेंगे।
صحافی مشکل ترین حالات میں کوریج کرتے ہیں۔ علی امین گنڈاپور کی نازیبہ گفتگو پر صحافیوں نے قومی اسمبلی کی میڈیا گیلری سے واک آؤٹ کیا تھا۔ عبد القادر پٹیل نے کہا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے بیان سے صحافیوں کی جانوں کو خطرہ ہے۔ سینٹ اجلاس کے دوران بھی صحافی برادری برہم۔ سینیٹر عفان اللہ اور سینیٹر اون عباس فبی کی معذرت پر پارلیمانی رپورٹرز گیلری میں واپس آ گئے۔ شہری رحمان نے کہا، صحافیوں کے جو تحفظات ہیں ان کا ازالہ کیا جائے گا۔ صحافیوں سے متعلق وزیر اعلیٰ کے پی کے تضحیک آمیز ریمارکس کی سخت مذمت۔ کہا، علی امین گنڈاپور نے صحافی برادری بالخصوص خواتین کے خلاف نازیبہ گفتگو کی۔ افضل بٹ کا کہنا ہے، اپنے دور میں بانی پی ٹی آئی بھی میڈیا پر متعدد الزامات لگاتے رہے۔ لالا اسد پٹھان نے کہا، صحافی برادری بالخصوص خواتین سے متعلق بیان بازی کو تمام فورمز پر اٹھایا جائے گا۔ ارشد انصاری بولے، بانی پی ٹی آئی اپنے لوگوں کو تمیز سکھائیں، کوئی لفافی صحافی نہیں ہے، اگر ہے تو نام بتائیں۔ علی امین نے معافی نہ مانگی تو بائیکاٹ کریں گے۔ ایسوسی ایشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹرز اینڈ نیوز ڈائریکٹرز کی مذمت۔ کہا، علی امین گنڈاپور نے الزامات لگائے، دھمکیاں دیں جو ناقابل برداشت ہے۔ پاکستان میں صحافی انتہائی نامساعد حالات میں اپنے فرائض ادا کر رہے ہیں۔ صحافیوں کے خلاف ایسی گفتگو پر پی ٹی آئی کو علی امین سے باز پرس اور علی امین گنڈاپور کو صحافی برادری سے معافی مانگنی چاہیے۔ علی امین گنڈاپور نے جلسے کی ناکامی کا غصہ مریم نواز پر نکالا۔ اسٹیج پر خاتون کو للکارنے والا دہشت گردوں اور مجرموں سے ڈرتا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں، لاہور آؤ، انتظار کریں گے، دیکھتے ہیں اٹک کا پل کیسے پار کرتے ہو۔ عظمیٰ بخاری کہتی ہے، پنجاب پر لشکر کشی کا شوق ہے تو کر کے دکھائیں۔ پنجاب پولیس نشیوں کا نشہ بہت جلد اتار دیتی ہے۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی نے کہا، علی امین گنڈاپور کی کل کی تقریر وزیر اعلیٰ کی تقریر نہیں، انہوں نے اداروں کو دھمکیاں دیں، اس پر ایکشن ہونا چاہیے۔ وفاقی حکومت نے ایکشن نہ لیا تو ایک اور 9 مئی ہو سکتا ہے۔ جو شخص اپنے علاقے میں رٹ قائم نہیں کر سکتا، میرے نزدیک وہ دہشت گردوں کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ اعتماد کھو چکے، فل فار اعتماد کا ووٹ لیں۔ 8 فروری کے بعد 8 ستمبر کو بھی عوام نے فیصلہ سنا دیا۔ فسطائی قوانین کے ذریعے عوام کی آواز کو دبایا نہیں جا سکتا۔ بتایا جائے پنجاب اور اسلام آباد کو کیوں بلاک کیا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما شبلی فراز کا سینٹ میں خطاب۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو خیبر پختونخوا میں جلسے کی دعوت دیتے ہوئے کہا، اپنی مرضی کی جگہ پر جلسہ کریں، تگڑے بنیں۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ جلسہ کرے، 10 لوگ بھی نہیں آئیں گے۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے جواب دیا، شہر میں رہنے والوں کے بھی حقوق ہیں، اسلام آباد میں جانور نہیں رہتے کہ انہیں گھروں میں بند کر دیا جائے۔ امریکہ اور برطانیہ میں بھی جلسے جلوسوں سے متعلق قوانین موجود ہیں۔ شبلی فراز بولے، حکومت کی پوری توجہ بانی پی ٹی آئی کے مقدمات پر ہے۔ وزیر خزانہ بتائیں، ٹیکس کا ہدف کیوں پورا نہیں ہو رہا؟ آپ کی حکومت کے پاس قرضہ لینے کی صلاحیت تک نہیں۔ 800 ارب روپیہ جو ہے قرضہ ہے اس وقت پی آئی اے میں۔ حیدرآباد میں کسی کی بھی روٹ کے اوپر جو ہے نا وہ فلائٹ آپریشن کیا جا سکے، اور خصوصاً جب پی آئی اے جو ہے از آن دا ورج آف پرائیویٹائزیشن۔ میرا خیال ہے 1-1.5-2 مہینے کی بات ہے، پرائیویٹائز بھی ہو جائے گی۔ پی آئی اے کی نجکاری اکتوبر کے آخر تک مکمل ہو جائے گی۔ پی آئی اے پر 800 ارب کا قرضہ ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں توجہ دلاؤ نوٹس پر جواب، کہا پی آئی اے کا اس وقت نیا روٹ شروع نہیں کرنا چاہیے۔ ایئر لائن کی نجکاری کے بعد نئی انتظامیہ ان امور کو دیکھے گی۔ نقصان والے روٹ پر پروازیں نہیں چلائی جا سکتی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے سینٹ سے خطاب میں کہا، اخراجات کم اور ریونیو بڑھانے سے معیشت کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ ملکی معیشت میں بہتری کے لیے نجی شعبے کو آگے آنا پڑے گا۔ روپے کی قدر مستحکم ہو رہی ہے، مہنگائی کی شرح کم ہو کر سنگل ڈیجٹ میں آ گئی۔ نیب ترامیم کی بحالی، بانی پی ٹی آئی کے خلاف توشہ خانہ 2 ریفرنس نیب سے واپس۔ عدالت نے کیس اسپیشل جج سینٹرل کی عدالت منتقل کر دیا۔
मुकदमा कल स्पेशल जज सेंट्रल की अदालत में मुकर्रर करने का हुक्म, तमाम रिकॉर्ड भी मुताल्लिका अदालत मुंतकिल करने की हिदायत। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की दरख्वास्त जमानत पर एहतसाब अदालत में समाअत। जज ने रिमार्क्स दिए, नैब तरामीम के बाद केस FIA का बनता है, इस केस में नैब का दायरा इख्तियार खत्म हो गया। दरख्वास्त जमानत पर स्पेशल जज सेंट्रल ही समाअत करेंगे। जमानत बाद अज गिरफ्तारी दरख्वास्तों पर भी स्पेशल जज सेंट्रल की अदालत ही फैसला करेगी। एहतसाब अदालत ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया। एक सियासी जमात मुल्क मुखालिफ एजेंडे पर अमल पैरा है। नए इंकशाफात ने तहरीक इंसाफ के एजेंडे बेनकाब कर दिए। रऊफ हसन के व्हाट्सएप ग्रुप के मैसेजेस मंजर आम पर आ चुके हैं। तर्जुमान बराए कानूनी उमूर बैरिस्टर अकील मलिक कहते हैं, रऊफ हसन खुद कबूल कर रहे हैं कि लोगों को इंतशार फैलाने के लिए उकसा रहे हैं। इस गुफ्तगू से क्या समझा जाए? क्या आप दोबारा 9 मई करना चाहते हैं? कौमी सलामती के इदारों के खिलाफ इस्तेमाल की गई जबान काबिल मुजम्मत है। मजमूम मकासद के लिए मुल्की मुफादात के खिलाफ एजेंडे को परवान चढ़ाया गया। अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले इदारों पर इल्जामात लगाते हैं, इनकी दोगली पॉलिसी बेनकाब हो चुकी। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में गैंग वॉर जैसे वाकयात। निजी टावर इंतजामिया और शहजाद सत्ती ग्रुप में फायरिंग की फुटेज सामने आ गई। फायरिंग के नतीजे में शहजाद सत्ती और एक गार्ड हलाक हुआ था। पुलिस ने निजी टावर इंतजामिया की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर रखा है। शहजाद सत्ती करेंसी एक्सचेंज का कारोबार करता था। कराची की नई सब्जी मंडी में बैंक के सामने सीवरेज लाइन में धमाका, एक शख्स जख्मी, मुताबिक गाड़ियों और मोटरसाइकिलों को नुकसान पहुंचा। इतराफ की दुकानों और इमारतों के शीशे भी टूट गए। साइड सुपर हाईवे इंडस्ट्रियल एरिया में जिले तामीर फैक्ट्री में बॉयलर फट गया, 4 अफराद जख्मी हो गए। वफाकी और सूबाई हुकूमत कराची को ओन नहीं कर रही। MQM ने कराची का कोई पोलिंग स्टेशन नहीं जीता, लेकिन उसे कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तें दे दी गईं। PP का मेयर कराची पर मुसल्लत कर दिया गया। सिंध सरकार फिर भी शहर कायद को कुछ देने को तैयार नहीं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम उर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले 66 अरब के प्रोजेक्ट्स में करप्शन है। बल्दियाती इदारों में कोई इख्तियार नहीं, कचरा उठाना बल्दियाती इदारों का काम है, ये भी सूबाई हुकूमत ने अपने पास रखी हुई है। कराची की बड़ी आबादी पानी से महरूम है, जिम्मेदार PP और MQM है। तर्जुमान MQM का कहना है, हाफिज नईम ने बल्दियाती इंतखाबात पर PP से मिलकर कराची का सौदा किया। MQM के मेयर पर इख्तियारात का रोने का इल्जाम लगाने वाले हाफिज नईम आज खुद रो रहे हैं। अंदरूनी सिंध से तलबा मसाइल लेकर गवर्नर हाउस कराची पहुंच गए। उम्मीद की घंटी पर आए तलबा से कामरान टिसौरी की मुलाकात। तलबा ने फीस और स्कॉलरशिप से मुतालिक मसाइल बताए। सक्खर, नवाबशाह और दीगर अजला में IT मराकज खोलने का भी मुतालबा किया। गवर्नर ने मुतालिका हुकाम को मसाइल हल करने की हिदायत की। कहा, सिंध के दीगर अजला में जल्द IT मराकज खोलने जा रहे हैं। इस्लामाबाद से लापता नौजवान फैजान उस्मान घर पहुंच गया। फैजान के वालिद ने बेटे की वापसी की ट्वीट कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 11 सितंबर तक IG को फैजान उस्मान की बाजियाबी की मोहलत दी थी। हयाताबाद से लापता 4 भाइयों की बाजियाबी से मुताल्लिक केस। पेशावर हाई कोर्ट का मुल्जिमान की शनाख्त के लिए क्रॉस चेक कराने का हुक्म। SHO हयाताबाद को शामिल तफ्तीश करने की हिदायत। जस्टिस एजाज अनवर ने रिमार्क्स दिए, पुलिस को बाइख्तियार करें ताकि वो किसी के इशारों पर ना चले। हमारे सामने तो लोग रोने लगते हैं, अदालत क्या करे। मुल्तान में नून लीग के रुकन सूबाई असम्बली राना अब्दुल मनान साजिद को गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्तान हाई कोर्ट बेंच ने अबूरी जमानत खारिज की थी। वकील के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर जतोई बारदाना की तकसीम में घपले कर रहे थे। आवाज उठाने पर असिस्टेंट कमिश्नर ने मुकदमा दर्ज कराया था। मुल्क भर के 115 अजला में इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज। 3 करोड़ से ज्यादा बच्चों को पोलियो से बचाव के खतरे पिलाए जाएंगे। खुसूसी इंसदादे पोलियो मुहिम 15 सितंबर तक जारी रहेगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं, सूबे के 14 अजला में पोलियो वैक्सीनेशन की कामयाबी के लिए मरबूत कोशिशें की जाएं। खलूस नीयत से काम करने वाला हर पोलियो वर्कर। कोई कश्मीरी भारतीय इंतखाबात को नहीं मानता। मकबूजा कश्मीर में ढोंग इंतखाबात भारत का टोपी ड्रामा है।
حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کہتی ہیں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی شہریوں کو لا کر بسایا جا رہا ہے، بھارت کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے، بے گناہ کشمیری بھارت کے عقوبت خانوں میں ہیں، یاسین ملک کا کیس بین الاقوامی سطح پر اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی جاری، قابض فوج نے ضلع راجوری میں مزید 2 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ فورسز نے گھر گھر تلاشی کی آڑ میں ضلع بھر کا محاصرہ کر رکھا ہے، بے گناہ نوجوانوں کی شہادت کے باوجود آپریشن جاری ہے۔ اسرائیل کا شام میں فوجی مراکز پر فضائی حملہ، 16 افراد جاں بحق، 43 زخمی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق شامی فضائیہ نے متعدد میزائلوں کو مار گرایا۔ صہیونی فوج کی غزہ اور مغربی کنارے میں بھی دہشت گردی جاری، 24 گھنٹے میں مزید 16 فلسطینی شہید ہو گئے۔ ریاض میں خلیج تعاون کونسل کے اجلاس میں غزہ کی صورتحال پر بحث، روسی وزیر خارجہ بھی شریک ہوئے۔ سرگئی لاروف نے کہا غزہ میں خون ریزی رکوانے میں عالمی برادری ناکام رہی، مشرق وسطیٰ جنگ کے دہانے پر کھڑا ہے، ہماری مشترکہ ذمہ داری ہے کہ ہم اسے پھیلنے سے روکیں۔ کنٹرول ڈیوائس کا کارنامہ، امریکہ میں متروک عمارت صرف 15 سیکنڈ میں ریزہ ہو کر زمیں بوس ہو گئی۔ لوزیانہ میں 21 منزلہ ہٹن سٹار کو 2020 میں سمندری طوفان ڈیلٹا سے نقصان پہنچا تھا، جسے دھماکہ خیز مواد سے اڑا دیا گیا۔ حیرت انگیز منظر کو کیمرے میں محفوظ کرنے لوگوں کی بڑی تعداد پہنچی۔ ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی میں پاکستان اور کوریا کے میچ کا ڈرامائی اختتام، کوریا نے دوسرے ہاف میں گول کر کے برتری حاصل کی، پاکستان شکست کے قریب پہنچا لیکن آخری منٹ میں شاہد حنان نے بیک ٹو بیک 2 گول داغ دیے۔ میچ ختم ہونے سے چند سیکنڈ پہلے کوریا نے گیند جال میں پہنچا کر میچ برابر کر دیا۔ پاکستان کا ملیشیا سے بھی میچ 2-2 گول سے برابر رہا تھا۔ اگلا مقابلہ جاپان سے بدھ کو ہوگا۔ پاکستان کے سپر سٹار بابر اعظم کے لاکھوں پرستار پریکٹس کے لیے ٹیم اسٹیلینز کی اقبال اسٹیڈیم آمد، فینس پرجوش، شائقین نے بابر اعظم کے حق میں نعرے لگائے۔ اسٹیلینز کے کھلاڑیوں نے بھرپور پریکٹس کی۔ اسٹیلینز کے کپتان محمد حارث دھاگ بچانے کے لیے پرعزم، کہتے ہیں ڈومیسٹک میں اسٹیلینز کی جیت کی روایت برقرار رکھنے کی کوشش کریں گے۔ چیمپئنز ون ڈے کپ کا آغاز جمعرات سے ہوگا۔ اسٹیلینز کی ٹیم جمعے کو لائنز کے خلاف میدان میں اترے گی۔ برطانیہ میں ہونے والی لانگ رینج شوٹنگ چیمپئن شپ میں پاکستانی نشانے باز 11 میڈل جیت گئے۔ قومی شوٹرز نے 3 گولڈ، 4 سلور اور 4 برونز میڈل حاصل کیے۔ جنید خٹک اور احمد جاوید نے گولڈ میڈل پر نشانہ لگایا۔ FTR کیٹیگری میں بھی پاکستانی شوٹرز نے کئی انعامات اپنے نام کیے۔ انفرادی مقابلوں میں ٹاپ 10 میں سے 3 پوزیشن پر پاکستانی نشانے بازوں نے قبضہ جمایا۔ چیمپئن شپ میں 18 ملکوں کے 160 کے قریب شوٹر شریک ہوئے۔ پاکستان سے 18 نشانے بازوں نے مقابلے میں حصہ لیا۔